दुखियां दे डेंदे दुख टाल अल्लाह कोलो मंगते सही। माशाल्लाह मौलाना जाहिद कासमी साहब बैठे हैं, जानशीन है मौलाना ज़ियाउल कासमी के पीर खालिद कासमी साहब बैठे हैं, मुफ्ती ज़िया मदनी साहब, सबका दिल खुश हो जाए, इतनी मोहब्बत से बोलेंगे। पता चले कासमी रहमतुल्लाह अलैह चाहे कब्र में हैं लेकिन उनके बेटे यहाँ उनकी आवाज़ बन के बोल रहे हैं। हाँ दुखियां दे डेंदे दुख टाल अल्लाह कोलो मंगते सही। दुखियां दे डेंदे दुख टाल अल्लाह कोलो मंगते सही। ओदा न कोई साजी भाई वाल अल्लाह कोलो मंगते सही। मंगते सही मंगते सही मंगते सही। दुखियां दे डेंदे दुख टाल अल्लाह कोलो मंगते सही। चांदते सितारे सारे उस दिया निशानियां, चांदते सितारे सारे उस दिया निशानियां। आंदा जांदा सूरज भी दस दे कहानियां, आंदा जांदा सूरज भी दस दे कहानियां। धोखे विच जिंदगी ना गाल अल्लाह कोलो मंगते सही। धोखे विच जिंदगी ना गाल अल्लाह कोलो मंगते सही। खून कदी मिलण ना देवे ओ, दोधे विच खून कदी मिलण ना देवे ओ। मर्जी बगैर पत्ता हलण ना देवे ओ, मर्जी बगैर पत्ता हलण ना देवे ओ। क्योंकि दुनिया सारा ओंदा माल अल्लाह कोलो मंगते तो सही। अल्लाह से मांगते हैं, हाथ उठाएं, मांगते सही मंगते सही मंगते सही। दुनिया सारा ओंदा माल अल्लाह कोलो मंगते सही। चलते नाते रसूल मकबूल पढ़ते हैं। माशाल्लाह खुश नसीबी है कि मौलाना नवाज साहब भी आज बैठे हैं, जामिया मदीनतुल इल्म के नाजिम हैं, मोहतमिम हैं। उनकी तवज्जो लेके पहला शेर कासमी साहब ईमान ताज़ा हो जाएगा आपका। पहले शेर पे सुनिएगा। ये कलाम लिखने वाले जो हैं उनका नाम है मौलाना एहसान मोहसिन, फाजिल है दारुल उलूम देवबंद के। और ये जो दरवेश बच्चा बैठा है ये इसकी फरमाइश है। सुबह से उसने मुझे बड़े फ़ोन किए और सिर्फ इस कॉन्फ्रेंस पे ये पहली दफ़ा शायद मैंने देखा है। वैसे फैसलाबाद में जहाँ भी जाता हूँ ये बच्चा सामने बैठा होता है, तो आज यहाँ भी पहुँच गया। तो इसकी फरमाइश है कि ये नात पढ़िए। पहले शेर पे उम्मीद है कि सुबहान अल्लाह आप सब कहेंगे। पीर खालिद साहब बहुत प्यारा कलाम सुनिएगा। इंशाअल्लाह आज तक किसी नात खान ने ऐसा आपको कलाम नहीं सुनाया होगा जो मैं आज आपको सुना रहा हूँ, बहुत बड़े अल्लाह वाले का। हजरत फरमाते हैं, हाँ उनके गैसू खुले जिस घड़ी। शायरी देखिएगा, हो सकता है मुझसे पढ़ा ना जाए पर शायरी देखिएगा। उनके गैसू खुले जिस घड़ी, उनके गैसू खुले जिस घड़ी। शब के मारों को नींद आ गई। खुले जिस घड़ी शब के मारों को नींद आ गई। उनके गैसू खुले जिस घड़ी शब के मारों को नींद आ गई। फैसलाबाद वालों देखूंगा अगली बात आप कितनी दाद दे सकते हैं। उनके गैसू खुले जिस घड़ी शब के मारों को नींद आ गई। मुस्कुराए जो मेरे नबी, चांद तारों को नींद आ गई। मुस्कुराए जो मेरे नबी, चांद तारों को नींद आ गई। मुस्कुराए जो मेरे नबी, चांद तारों को नींद आ गई। चाहे स्टेज है चाहे मजमा है, हर बंदे को पसीना तो आया हुआ है। अब पसीने का शेर सुनिए और मजे में आके आखिर में दोनों हाथ उठाइएगा। अल्लाह अल्लाह पसीने की बू मुश्के फिरदौस शर्मा गई। हाय हाय अल्लाह अल्लाह पसीने की बू मुश्क फिरदौस शर्मा गई।
پھول بوٹوں کی اوقات کیا، خود بہاروں کو نیند آ گئی، پھول بوٹوں کی اوقات کیا، خود بہاروں کو نیند آ گئی۔ اب ہاتھ اٹھائیں، نبی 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 صلی اللہ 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 صلی اللہ۔ ان کے گیسو کھلے جس گھڑی، شب کے ماروں کو نیند آ گئی۔ ایسا شعر کہ پورا مجمع انشاءاللہ 2 دفعہ سبحان اللہ کہے گا، اور میری خواہش ہے ہاتھ اٹھا کے کہنا، تاکہ قیامت والے دن یہ ہاتھ گواہی دے کہ اپنے نبی کی شان پہ اٹھا تھا۔ قاسمی صاحب، آپ معراج میں جب گئے، خلد دلہن بنائی گئی، آپ معراج میں جب گئے، خلد دلہن بنائی گئی، ارے حور و غلمان مچلنے لگے، حق کے پیاروں کو نیند آ گئی، حور و غلمان مچلنے لگے، حق کے پیاروں کو نیند آ گئی۔ اس سے بھی بڑا شعر، اس سے بھی بڑا شعر، آپ تشریف فرما ہوئے، رحمتوں کی گھٹا چھا گئی، آپ تشریف فرما ہوئے، ماشاءاللہ اللہ خوش رکھے۔ آج تو ماشاءاللہ بڑی سخاوت ہو رہی ہے کارخانہ بازار کو، سبحان اللہ۔ آپ تشریف فرما ہوئے، رحمتوں کی گھٹا چھا گئی، کوئی منظر کشی کیا کرے، سب نظاروں کو نیند آ گئی۔ اب ایسے کہو، نبی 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 صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ۔ اس نعت کے ویسے ابھی 2 شعر اور بھی پڑھے تھے، لیکن وہ لائن ٹوٹنے کی وجہ سے میں وہ پڑھنا نہیں چاہتا، اگر ویڈیو شاعر تک پہنچ گئی تو وہ ناراض ہو جائے گا، اس لیے میں پنجابی شروع کرتا ہوں۔ ہاں نالین تیرے سونے، قدمین تیرے سونے، ایک دفعہ نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر۔ اللہ بہت شکریہ۔ ایسے نہیں، ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر۔ یا اللہ میں جھولی اٹھا کے دعا مانگتا ہوں، جو نعرے کا جواب دونوں ہاتھ اٹھا کے دے اس کو اسی سال حج بیت اللہ نصیب ہو، مکہ مدینہ کی حاضری نصیب ہو۔ نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، عظمت صحابہ، متکلم اسلام مولانا شاہ نواز فاروقی، متکلم اسلام علامہ شاہ نواز فاروقی، حضرت مولانا علامہ صاحبزادہ زاہد محمود قاسمی صاحب۔ یہ میں نے نعرے اس لیے لگوائے ہیں کہ میرا ٹائم جو 5 منٹ کٹا ہے نا، وہ کٹے نا، ٹھیک ہے؟ میں کہ ابھی وہ جڑے 2-4 منٹ اگے پیچھے ہوئے نا، وہ واپس آ جائیں، ٹھیک ہے؟ ہاں نالین تیرے سونے، قدمین تیرے سونے۔ بھئی ہاتھ اٹھا کے جو نبی کے نالین پہ قربان ہے، ہاتھ اٹھائے۔ نالین تیرے سونے، قدمین تیرے سونے، نالین تیرے سونے، قدمین تیرے سونے، جیڑے نمازاں گو دو نین تیرے سونے، قدمین تیرے سونے، نالین تیرے سونے، قدمین تیرے سونے، نالین تیرے سونے۔ جڑا بندہ چاہتا ہے اللہ میرے دادے نو جنت دے، میرے نانے نو جنت دے، وہ ضرور بولے۔ ہن شعر مکن تے، تیرا تے ددیال ویالا، تیرا تے ننیال ویالا، تیرا
تے دد یال ویالا تیرا تے ننے یال ویالا. اب ہاتھ اٹھانا. اللہ دی سو آقا طرفین تیرے سونے قدمین تیرے سونے نالین تیرے سونے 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 قدمین تیرے سونے نالین تیرے سونے. اب جو بندہ چاہتا ہے میری امی جنت جائے میرا ابو جنت جائے, شعر ختم ہونے پہ وہ کرسیوں پہ, ادھر والے نہیں, کرسیوں پہ کھڑے ہو کے سبحان اللہ کہنا, کرسیوں والوں نے, آپ نے نہیں کھڑا ہونا, ٹھیک ہے. اے دے وچ خوشبو دا حلا, اے دے وچ خوشبو زیادہ مزہ آئے گا. فرشتے اور لکھیں گے کہ یا اللہ بجلی نہیں تھی پھر بھی زور لگا رہے ہیں. تیرے سونے نالین تیرے سونے قدمین تیرے سونے. اب آگیا شعر وہ کہ انشاءاللہ ایمان تازہ کر دے. میاں صاحب شعر سنیے گا. جوڑی پاک بطول دی پیاری. زاہد صاحب کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ نام پڑھ دیں. ایس شیر تے جڑا بولے گا انشاءاللہ اللہ وہ دے بچیاں دی خیر کرے گا. انشاءاللہ وہ دے بچیاں نو کدے ایسی کوئی بیماری نہیں لگے گی کہ جس کا علاج نہ ہوگا. میری دعا ہے. فاروقی صاحب شعر دیکھیے گا. جوڑی پاک بطول دی پیاری, جوڑی پاک بطول دی پیاری, بنے جنا دی نبی اسوار. کیا شعر ہے یار. میں اپنے واسطے آپ ہی سبحان اللہ کہہ دیں. پاک بطول دی پیاری, بنے جنا دی نبی اسواری. حسین مجھے دیکھنا. اللہ دی سو آقا حسنین تیرے تیرے سونے نالین تیرے سونے قدمین تیرے سونے نالین تیرے سونے. یہاں تک تو سب پڑھتے ہیں. پیر خالد صاحب ایتھے تک کے سارے پڑھتے ہیں کیونکہ ایتھے سبحان اللہ بھی ملتی ہے, نوٹ بھی ملتے ہیں. لیکن اگلا شعر کئی نعت خان لکا جاندے ہیں کہ اے پڑھاں گے تو دوبارہ انہاں سدنا کوئی نہیں. الحمدللہ سی او نہیں. کوئی سدے پاویں نہ سدے گل پوری کریں گے. جہاں تک میری آواز ہے بولیے گا. سنیاں نو پو بکر پیارا. اصولی طور سے زاہد صاحب اے جڑا ٹائم ہے نا سپیکر تو بغیر والا یہ بھی مینوں واپس ملنا چاہیے. تو میں پھر پڑھ رہا ہوں. سنیاں نو بو بکر پیارا, سنیاں نو بو بکر پیارا. جڑا نہیں بولیا مینوں شک پینا ہے. سنیاں نو بو بکر پیارا, عمر فاروق بھی اکھ دا تارا, اکھ دا تارا. دونوں بازو اٹھانا. اللہ دی سو آقا شیخین تیرے سونے نالین تیرے سونے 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 قدمین تیرے سونے نالین تیرے. ایک دفعہ پورا مجمع میرے ساتھ پڑھے گا. قدمین تیرے سونے نالین تیرے سونے ختم نبوت. بس تیری ایک پڑھ دی ختم نبوت علی پھر سے. تو شان عمر شروع کرتا ہوں. جو یکم محرم کے شہید سے پیار کرتا ہے سبحان اللہ مل کے میرے ساتھ کہنا ہے عمر. فاروقی صاحب نیا کلام ہے میرا آج کل بڑا اچھا جا رہا ہے. میں کہوں گا داماد علی, ہاتھ اٹھا کے کہنا عمر. ہاں داماد علی. جہاں تک آواز جائے وہ پورے انصاف کے ساتھ ہاتھ اٹھا کے عمر کہیں. سٹیج پہ مہمان خصوصی کے علاوہ
हमारे उलमा के अलावा सब कहेंगे उमर। हाँ दामाद अली, दामाद अली, मेरी आवाज़ कम है। दामाद अली, औलाद नबी, दामाद अली, औलाद नबी, आका की दुआ, अल्लाह की अता, शेर बबर, एक शेर नडर, उमर उमर मैं कहूँ क्यों न कहूँ, मैं कहूँ क्यों न कहूँ, अली की जान उमर है, अली की जान उमर है, मेरा ईमान उमर है, मेरा ईमान उमर है। आका की दुआओं का समर मौला उमर है, वो शेर नबी जानो जिगर मौला उमर है। उमर जान उमर, उमर मैं कहूँगा उमर जान उमर। अब हाथ उठा के कहेंगे उमर, उमर जान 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 उमर। कहूँ क्यों न कहूँ, अली की जान उमर है, मेरा ईमान उमर है, अली की जान उमर है, मेरा ईमान उमर है। वो शेर है, जर्रार है, दामाद अली है, वो सैयदा ज़हरा की उसे बेटी मिली है। मैं क्या लगता मौलवी घोड़ा के नहीं पड़े, क्योंकि असल में बात बड़ी कीमती थी। मैं चाहता था आखिरी बंदे तक ये जाए। फारूकी साहब आपकी पूरी तवज्जो। वो शेर है, जर्रार है, दामाद अली है, जो सैयदा ज़हरा की उसे बेटी मिली है। हसनैन का बहनोई उमर पाक है प्यारा, हर एक मुसलमान के होठों पे है नारा। उमर जान उमर, दोनों हाथ उठा के उमर, उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर जान उमर, जान उमर, जान उमर। हाँ इस्लाम को ताकत मिली ईमान उमर से, इस्लाम को ताकत मिली ईमान उमर से, मजलूम को जुर्रत मिली ईमान उमर से। प्यारे नबी का दूसरा वो यार बना है, इस्लाम के दुश्मन पे जो तलवार बना है। उमर जान उमर, जो उमर वाला एक आवाज में उमर कहेगा, उमर जान उमर, उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर। और कारखाना बाजार में बैठने वालों, ये शेर जब खत्म हो दोनों हाथ उठा के कहना उमर। हाँ खत्ताब के बेटे का जिक्र आम है करते, खत्ताब के बेटे का जिक्र आम है करते, छुप छुप के नहीं करते सरे आम है करते, छुप छुप के नहीं करते सरे आम है करते। नेमत सिद्दीक़ की दुश्मनों की नींदें उड़ाओ, दीवान सभी उमर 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 सभी उमर उमर करके दिखाओ। उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर उमर जान उमर, उमर। आखिरी दो शेर जो हुसैनी है वो कहे सुभान अल्लाह। हजरत हुसैन से प्यार करने वाले एक दफा दोनों हाथ उठा के कहें वाह हुसैन, वाह। बिल्कुल नया कलाम जो कल सुबह 11 बजे मेरे चैनल पे आना है। किसी